جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं सहर डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान मलक यामीन अवान। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे माशरे के अंदर फैलती हुई ऐसी चीज़ें जिनका हमारी ज़ाती ज़िंदगी से बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। वो कौन सी चीज़ें हैं जो हमारी ज़ाती ज़िंदगी को डिस्टर्ब कर देती हैं। इस पे रोशनी डालने की ज़रूरत है ताकि अवामुन्नास का भला हो सके, लोग हमें दुआओं में याद रखें। ऐसा काम करने जा रहे हैं। आप भी हमारे लिए दुआ कीजिएगा कि अल्लाह ताला हमें इस तरह के टॉपिक्स के ऊपर बात करने की तौफीक अता फरमाए और इससे लोगों का भला हो सके। नाज़रीन, पाकिस्तान के तमाम तर जितने सूबे हैं, गांव हैं, शहर हैं, पूरा पाकिस्तान हिंदुआना रस्मों में बुरी तरह धंस चुका है। ये वो हिंदुआना रस्में हैं जब हिंदुस्तान बर्रे सगीर पाको हिंद हुआ करता था। उस वक़्त तमाम कौमें बर्रे सगीर पाको हिंद में रहती थी। बात समझ आती है, कोई मसला नहीं। उस वक़्त हर गली में लाजमी बात है कोई मुसलमान रहता होगा, कोई सिख रहता होगा, कोई ईसाई रहता होगा, कोई हिंदू रहता होगा, व्हाट्सएवर। इस तरह सारे मिलजुल कर उस दौर में रहते थे। मैंने बेशुमार किताबों में पढ़ा है और बहन भाइयों की तरह रहते थे। ये बातें भी मैंने पढ़ी हैं। बड़ा इत्तफाक, इत्तेहाद और सलूक था। उस दौर में शादी के ऊपर जो रसूमात हिंदू अदा करते थे, मुसलमान और दूसरी कौमें उनको फॉलो करते थे। और जो रसूमात फौतगी पे की जाती थी हिंदुआना कवायद व ज़वाबित के मुताबिक, वो भी सारे लोग एक दूसरे को फॉलो करते थे। और हालात ऐसे थे कि सब मिलजुल कर उसी तरह की रस्में चलाते रहे कई सौ साल। अब बात करने वाली ये है कि इस वक्त हम दौरे जदीद में दाखिल हो चुके हैं। आज मरना महंगा, शादी ब्याह महंगा। इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान को कानून साजी करने की ज़रूरत है। फौरी तौर पे ऐसा कानून नाफिज़ुल अमल होना चाहिए जिसके तहत फौतगी वाला घर जो है वो भी महफूज हो सके, शादी वाला घर भी महफूज हो सके। मैं दोनों चीज़ों को अलग अलग डिफ़ाइन करने की कोशिश करूँगा। मेरा अरबाब इख्तियार से ये मुतालबा है, ये गुजारिश है कि शादी एक्ट में ये चीज़ें शामिल करें। अगर शामिल नहीं हैं तो शादी बड़ी सादगी से होनी चाहिए ताकि हर अमीर और गरीब, सफ़ेद पोश आदमी अपनी इज्जत को छुपाकर अपनी बच्चे की शादी कर सके। हालात इस तरह के हो गए हैं कि एक आम आदमी तो शादी के बारे में सोच ही नहीं सकता ना। जिसकी सैलरी 25-30 हज़ार है, 20 हज़ार है, 50 हज़ार है। मैं दावे से कह रहा हूं कि 1 लाख कमाने वाला बंदा वो भी अपने बच्चे की शादी नहीं कर सकता जब तक वो कोई अपना घर ना बेचे, अपना कोई प्लॉट ना बेचे, अपनी गाड़ी ना बेचे, अपने घर से सोना ना बेचे, या वो सूद पर कर्जा ना उठाए। वो शादी नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? इस मसले को किसी ने हल करने की कभी कोशिश ही नहीं की। बहुत अच्छा फैसला किया हुकूमत पाकिस्तान ने वन डिश वाला, उससे बहुत सारे लोगों का भरम रह गया। अब एक और फैसला करने की ज़रूरत है और ये बेहतरीन मौका भी है। वो फैसला क्या है? हुकूमत पाकिस्तान इसके ऊपर फौरी तौर पे कानून साजी करे और शादी के लिए आसान सी शराइतों के ऊपर दोनों घरों को पाबंद करे। लड़के वाले भी उतने पाबंद हों, लड़की वाले भी उतने ही पाबंद हों। दोनों के खिलाफ भारी जुर्माने होने चाहिए अगर वो वायलेशन करें, और सज़ाएं कम अज़ कम 14 साल सज़ा होनी चाहिए। इससे कम की सज़ा नहीं होनी चाहिए और इसके ऊपर ज़मानतें नहीं होनी चाहिए। देखें
कैसे लोग सुधरते हैं, कैसे एक आम आदमी की इज्जत नफ्स बहाल होती है। इस वक्त बे यारो मददगार है ये कौम और देख रही है किसी मसीहा की तरफ। तो मौजूदा हुकूमत ने बड़े अच्छे स्टेप लिए हैं, मैं अप्रिशिएट करता हूँ। CCD, पीरा फोर्स, फलां फलां, बहुत अच्छे। ये एक ऐसा कानून बना दें, सदियों तक लोग आपको दुआएं देंगे, याद रखेंगे। ये मेरी बात नोट फरमा लें। मेरा सबसे ज़्यादा फोकस हुकूमत पंजाब के ऊपर है, लेकिन अगर ये पाकिस्तान लेवल पे कानून साजी हो जाए तो पूरे पाकिस्तान का भला हो जाएगा। सिंपल सा कानून बनाएं जी, सजाएं सख्त हों, जुर्माने सख्त हों। शादी किसी मस्जिद में सादगी के साथ निकाह होगा 4, 6, 8 लोगों की मौजूदगी में, जिनकी गवाही बड़ी ज़रूरी होती है। और लड़के वाले शरई लिहाज से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करें, वलीमा करें। आपकी हैसियत है 10 बंदों की, 10 बंदों के लिए वलीमा करें, 20 बंदों की, 50 बंदों की, 100 बंदों की, आप वलीमा करें ताकि आप शरई तकाजे पूरे कर जाएं। मेरा मुतालबा है कि मेहंदी शहंदी, ये जो डोल ढमक्के, 15-15 दिन शादियां, मौजूदा CM साहबा के बेटे की शादी थी तो 6 महीने चली थी। ये आप समझ लें आपने नीचे वाले तबके को किसी बड़ी मुश्किल में डाल दिया। कहाँ से वो करेंगे वो लोग? कवाली नाइट नहीं होनी चाहिए, ये फजूल का खर्चा है। ये नोटों के ऐसे वो गट्ठियाँ फेंक रहे होते हैं जैसे मुजरा देख रहे हैं। इन चीज़ों पे सख्त पाबंदी लगनी चाहिए। एक आम आदमी जो है उसके लिए निकाह को आसान कर दें। कोई भी शरीफ आदमी अपने बच्चे की शादी करना चाहे तो उसके लिए जहेज़ के ऊपर मुकम्मल पाबंदी लगा दें कि जहेज़ देने वाला भी उतना ही कसूरवार होगा जितना लेने वाला। ना देने वाला जो है उसको अप्रिशिएट करें कि वो जहेज़ ना दे, यानी कानून बना दें। जहेज़ पे मुकम्मल पाबंदी होनी चाहिए। और खाना जो है उसको 1 डिश के ऊपर बाउंड करना चाहिए। कि मैंने बहुत सारे मामला देखे हैं, बड़े बड़े लोगों की शादियों में 20-20 डिशें मैं खुद खा के आया हूँ। ये कानून की खिलाफ वर्जी है। डिशेस नहीं होनी चाहिए, एक डिश, इसमें भरम रह जाएगा बेशुमार लोगों का। जो नहीं कर सकते उनके लिए मुश्किलात पैदा ना करें। 1 डिश प्लान, उस पर अमल कराना चाहिए और अमल हो भी रहा है। दूसरा, ये तेल, मेहंदी, ये शहंदी, ये सारे गुलगपाड़े, ये कवाली नाइट, इन चीज़ों से हमें बाहर निकालें। सादगी से किसी मस्जिद में निकाह होना चाहिए, उसके बाद अगले दिन वलीमा होना चाहिए। और एक ऐसा क्राइटेरिया बना दें कि कोई भी शख्स मैक्सिमम 200 बंदों से ज़्यादा, हालांकि इस पर कानून साजी हुई है लेकिन उस पर अमल नहीं हो रहा। मैक्सिमम कोई बहुत जगीरदार और तगड़ा आदमी है ना तो वो 200 बंदों से ज़्यादा का वलीमा भी नहीं कर सकता, ताकि उधर से भी एक आम आदमी को सेव किया जा सके। ये था जी शादी आसान बनाने के लिए मेरा एक छोटा सा और मुफीद मशवरा। जिन लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो, समझ आई हो, वो इसको मैक्सिमम शेयर करें ताकि अरबाब अख्तियार तक भी ये वीडियो जाए और जो लोग पाकिस्तान में बसते हैं उन तक भी ये वीडियो जाए ताकि वो इन चीज़ों पे अमल करें, इन चीज़ों पे आ जाएं। दूसरा टॉपिक, फौतगी। आपने देखा होगा कि अगर किसी घर में फौतगी हो जाती है तो जोक दर जोक मेहमान आना शुरू हो जाते हैं। बड़ी फुफी ने आना है फैसलाबाद तो मूँह वेखना है, रोक लवो। अब्बा जी ਜਿਹੜੇ ਨੇ फौत हो गए ने तो उन्होंने वड्डी बेटी लंदन है, उन्हें आना है तो रख लवो। ये चीज़ें भी गलत हैं, गैर शरई हैं। मूँह देख के की करना जी यार, मैनू दसो। एक बंदा अल्लाह पाक दी अमानत सी, अल्लाह पाक ने उन्होंने अपनी अमानत वापस लै ली। तुसी उस अमानत नू मज़ीद खराब करना है या तुसी तजलील करनी है मैयत दी, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ गलत गल्लां ने, इन्हां चों बाहर निकलो। बहरहाल मेरा सवाल ये है कि फौतगी वाले दिन आप बेशक
آپ فوتگی والے دن گھر جنازے میں پہنچیں، میکسیمم لوگ جنازہ پڑھیں جا کے، لیکن آپ کی یہ نیت ہونی چاہیے کہ میں نے فوتگی والے گھر سے پانی کا ایک گھونٹ بھی نہیں پینا، جبکہ ایک طرف میت پڑی ہوتی ہے اور دوسری طرف چیخو پکار ہوتی ہے، یار وہ کھانے والے دا پتہ کرو، وہ اینے پرونے آ رہے ہیں انہاں واسطے دیگاں پکواؤ، روٹی دا آرڈر دے دیو۔ بعض خاندانوں میں تو یہ بھی ہے کہ جس گھر میں فوتگی ہوئی ہے انہوں نے جہاں بچی بیائی ہوئی ہے نا، کھانا پہلے دن کا انہوں نے دینا ہے، بچی کے والدین نے کھانا دینا ہے۔ یار ان کا کوئی گناہ ہے؟ انہوں نے کوئی قصور کیا آپ کو بچی دے دی ہے؟ یہ رسمیں بھی غلط ہیں۔ اور آپ نے سنا ہوگا رسم چیلم، رسم کل، آپ اب ذرا جوڑ لیں رسم کس کو کہتے ہیں۔ رسم، یہ رسمیں، یہ کوئی شرعی اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ ساتہ، دسواں، تیسرا، یہ بھی ہندوؤں میں ہے۔ آپ ہندوؤں کی کتابیں پڑھ کے دیکھ لیں، تیسرا بھی وہ کرتے ہیں، ساتہ بھی وہ کرتے ہیں، دسواں بھی وہ کرتے ہیں۔ ہم کیوں یہ چیزیں کرتے ہیں؟ ہم مسلمان ہیں، ہمیں شرعی لحاظ سے قواعد و ضوابط میں رہتے ہوئے اپنی میت کی تدفین کرنی چاہیے۔ اور میں کہوں گا آپ سے کہ جس طرح آپ شادیوں میں جا کے لفافہ دیتے ہیں نا، اسی طرح آپ ایک لفافے میں پیسے ڈالیں اپنی حیثیت کے مطابق، اور مت نام لکھیں اوپر کہ یہ میں نے پیسے دیے ہیں، وہ جا کے اس شخص کی جیب میں ڈال دیں جس کے گھر میں فوتگی ہوئی ہے۔ پتہ نہیں اس بیچارے کے کیا حالات ہیں، وہ کفن بھی خرید سکتا ہے کہ نہیں، پتہ نہیں وہ کسی کا انتظار کر رہا ہو کہ کوئی آئے جو قبر نکلوانے کے پیسے بھی دے دے، جو کفن کے پیسے بھی دے دے۔ اس کے پاس نہ کفن کے پیسے ہوں نہ قبر کے پیسے ہوں، فوری طور پہ آپ کو سب سے بڑا صدقہ یہ ہے کہ اس کی جیب میں جا کے پیسے ڈال دیں، چاہے لفافے میں ڈال کے اس کی جیب میں ڈال دیں۔ اور میں یہ بھی کہنا چاہوں گا، جس شخص کے پاس کوئی بندہ اظہار افسوس کے لیے گیا اور اس نے اس کو پیسے دیے ہیں، وہ خوش دلی سے قبول کر لے، اس کا دل بھی نہ دکھائے، کیونکہ اس نے نیکی کی نیت سے آپ کو پیسے دیے، آپ رکھ لیں، یہ آپ کے لیے بہتر ہے۔ اور اس کو رسم بنائیں، اس کو رواج بنائیں۔ شادی بیاہ میں جو آپ پیسے دیتے ہیں نا وہ ختم کریں، فوتگی پہ پیسے دیں، کسی کی تیمارداری پہ گئے ہیں ہاسپٹل میں یا اس کے گھر، وہاں جا کے اس کو پیسے دیں، اس کا اکاؤنٹ نمبر لے لیں، اس میں پیسے سینڈ کر دیں، اس کا چہرہ بھی نہ دیکھیں۔ یہ ہیں کرنے والے کام، ان کو بنائیں رسمیں۔ آپ کن رسموں پہ کام کر رہے ہیں، کن رسموں پہ چل رہے ہیں؟ اور فوتگی والے گھر پہ کبھی بھی بوجھ نہ ڈالیں۔ ہمسائے کا سب سے پہلا حق ہے کہ وہ آگے بڑھ کے اپنے ہمسائے کے گھر جا کے اسے کہے جی کھانا آج کا میں دوں گا، میں کفن کا سارا بندوبست میں کروں گا۔ دوسرا ہمسایہ، کیونکہ ہر گھر کے 2 ہمسائے ہوتے ہیں، اس کو چاہیے کہ وہ لاکھ اختلافات ہوں، بھلے لاکھ اختلافات ہوں، وہ جائے، اس کا پہلا حق ہے کہ جی قبر میں نکلواتا ہوں، میں اپنے بھائیوں کو بھیجتا ہوں، بچوں کو بھیجتا ہوں، آپ نے فکر نہیں کرنی۔ ناظرین یہاں ایک بات کرنا بڑا ضروری ہے، قبرستان میں جگہ کے پیسے دینے پڑتے ہیں، جگہ خریدنی پڑتی ہے مردہ دفن کرنے کے لیے، اس پہ بھی قانون سازی ہونی چاہیے، کیونکہ جو لوگ جہاں رہتے ہیں ان کا بنیادی حق ہے کہ ان کو دفن بھی وہیں کیا جائے۔ بعض لوگ باہر کے شہروں سے آ کے کسی شہر میں اگر رہ رہے ہیں تو ان کو میت دفن نہیں کرنے دی جاتی، پھر ان سے بھاری پیسے لیے جاتے ہیں، پھر ان سے اپنی مرضی کے پیسے لے کے پھر ان کو قبر کی جگہ دی جاتی ہے۔ یہ بھی ناانصافی ہے، کیونکہ وہ پاکستانی تو ہیں نا، وہ کوئی ہندوستان سے تو نہیں آئے۔ آپ ان کے ساتھ تعاون کریں، ان کے لیے آسانی پیدا کریں۔ میرا آج کا ٹاپک یہ تھا کہ شادی کو آسان بنائیں، فوتگی کو بھی آسان بنائیں، مشکلات پیدا نہ کریں مرنے والے کے لیے، مشکلات پیدا نہ کریں جس گھر میں شادی ہے، آسان بنا دیں، آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی اور آپ کے معاشرے میں ترقی اور رواداری کا سسٹم چل پڑے گا، بھائی بندی اور محبت پیار بڑھنے لگے گا۔ جن بچوں کی شادیاں نہیں ہو رہی جہیز کی وجہ سے، وہ آپ کو دعائیں دیں گے، ان کے لیے آسانیاں پیدا کر دیں، اور یہ سارا کلچر ختم کریں، یہ پرانا
جہیز کے بغیر شادی نہیں ہو سکتی، یا جو لوگ اس آس سے شادی کرتے ہیں کہ جی ہم نے وہاں بچی کی شادی کرنی ہے جہاں بھاری جہیز ملے گا، لعنت بھیجیں۔ اللہ تعالیٰ کے دینے سے ہی بندے کی پوری پڑتی ہے، ادروائز آپ کو جتنا مرضی دے دیا جائے وہ آپ کا حرام ہو جائے گا، ضائع ہو جائے گا، آپ کسی بڑی بیماری میں مبتلا ہو جائیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ناظرین، اپنے میزبان ملک جامی نوان کو اجازت دیجیے، باتیں کرنے کے لیے بہت سی ہیں، لہٰذا میں دعا کروں گا کہ اس پہ کوئی عمل کر لے، اس سے کوئی مستفید ہو جائے، کوئی فائدہ حاصل کر لے۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا بہت سا خیال کیجیے گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ پاکستان زندہ باد۔